भारत में मुसलमान औरतें शादी से पहले हिंदुओं से क्या करवाती हैं? मेरा ताल्लुक भारतीय रियासत उत्तराखंड के एक छोटे से गांव से है। हमारे में बड़ी अजीबोगरीब किस्म की रस्में पाई जाती हैं, खासकर शादी ब्याह के मौके पर। मेरी सहेली कुबरा की शादी के मौके पर मुझे पता चला कि बहुत सी रस्में तो ऐसी होती हैं जो कुंवारी लड़कियों को बताई भी नहीं जाती। मेरे अंदर उन रस्मों को जानने के लिए तजस्सुस पैदा हो गया। जब कुबरा की शादी का वक्त आया और मुझे पता चला कि रात की तन्हाई में उसके साथ भी रस्में की जाएंगी, तो मैंने बड़ी कोशिश की कि किसी तरह मैं जान सकूं कि वो कौन सी रस्में हैं जो अकेले में की जाती हैं। और जब कोई रास्ता नज़र नहीं आया तो मैं कुबरा के कमरे में ही छुप गई। लेकिन मेरी बदकिस्मती थी कि मुझे ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिला, क्योंकि कुबरा के अब्बा उसे थोड़ी ही देर के बाद कमरे से बाहर कहीं लेकर चले गए थे। अलबत्ता एक बात बहुत अजीब थी कि वो शादी से एक रात पहले ही दुल्हन बन गई थी। उसने वही जोड़ा पहना था जो उसे शादी के दिन पहनना था। कुबरा के जाते ही मौका देखकर मैं भी कुबरा के कमरे से निकली और सारे घर में घूम फिर कर देख लिया, लेकिन कुबरा कहीं भी नहीं थी और ना ही उसके वालिद। न जाने वो कुबरा को लेकर कहाँ चले गए थे। कुबरा की माँ अकेली कमरे में बैठी फूट फूट कर रो रही थी। जैसे ही उनकी नज़र मुझ पर पड़ी और इतनी रात में कुबरा की माँ ने मुझे अपने घर में देखा, तो जल्दी से अपने आंसू पोंछ लिए और हैरत से पूछने लगी, तुम अभी तक यहाँ क्या कर रही हो? मैंने बहाना बनाया कि कुबरा की याद आ रही थी, इसलिए चली आई। वो सख्ती से कहने लगी, कुबरा सो गई है, वापस जाओ, सुबह आना। उनके इस झूठ पर मैं दंग रह गई। मैं जानती थी कि कुबरा तो घर में मौजूद नहीं है, फिर खाला ने मुझसे झूठ क्यों कहा है? या फिर शायद उन्हें भी मालूम नहीं था कि कुबरा अपने वालिद के साथ कहीं गई है। इन्हीं सोचों में उलझी मैं उल्टे कदमों अपने घर वापस लौट आई। अम्मा अब्बा ने इतनी देर से घर आते देखा तो बहुत गुस्सा किया। मैंने कह दिया कि शादी की रस्मों में देर हो गई थी। अगली सुबह जब मैं कुबरा से मिलने के लिए गई तो उसकी हालत बहुत अजीब सी थी। उसकी आंखें ऐसे सुर्ख थी जैसे वो सारी रात रोती रही हो, लेकिन उसका चेहरा खुशी से दमक रहा था, जैसे उसने कुछ हासिल कर लिया हो। मैंने तन्हाई में उससे बात करना चाही, लेकिन मौका ही नहीं मिला। शादी वाला घर था, लोगों की भीड़ थी, और फिर जैसे ही हम दोनों तन्हा हुए तो मैंने कुबरा से पूछ लिया कि रात तुम कहाँ गई थी? मेरी बात सुनते ही उसके चेहरे की हवाइयाँ उड़ गईं। उसने जल्दी से मेरे मुंह पर उंगली रख दी और कहने लगी, तुमसे किसने कहा कि मैं कहीं गई थी? मैंने कुबरा को बता दिया कि मैं उसके कमरे में छुपी थी, मैं रस्में देखना चाहती थी। कुबरा कहने लगी, आज मैं शादी होकर यहाँ से चली जाऊँगी, फिर पता नहीं तुमसे कब मुलाकात हो, लेकिन मेरी बात मानो और आइंदा ऐसी कोई गलती ना करना। अगर तुम्हें पता चल जाए कि शादी से पहले कैसी रस्में होती हैं तो तुम कुंवारे रहने को ही तरजीह दोगी। मैं जानती थी कि कुबरा भी शादी नहीं करना चाहती थी, उसे पढ़ने का शौक़ था, इसलिए मुझे लगा कि वो जल्दी शादी होने पर परेशान है और ऐसी बातें कर रही है, लेकिन उसके चेहरे की चमक तो कुछ और ही बता रही थी। उसके अंग अंग से खुशी फूट रही थी। मेरे अंदर मज़ीद तजस्सुस पैदा हो गया कि आखिर रात उसके साथ हुआ क्या था। थोड़ी ही देर में कुबरा का निकाह हुआ और फिर वो बड़ी धूमधाम से रुखसत होकर चली गई, और मेरे लिए ये बात मुअम्मा ही बन गई कि शादी से एक रात पहले कौन सी खास रस्म होती है। इस गांव में सिर्फ चंद ही मुसलमान घराने थे, बाकी सब हिंदू थे, इसलिए कुबरा शादी होकर दूसरे गांव गई थी और मैं नहीं जानती थी कि अब मैं उससे कब मिल सकूंगी। कुबरा की शादी होते ही मेरी अम्मा को मेरी शादी की फिक्र सताने लगी, क्योंकि वो मेरी ही हम उम्र थी और उसकी शादी हो गई थी। और फिर इस गांव में रहते हुए किसी मुस्लिम घराने में रिश्ता मिलना भी मुश्किल था, क्योंकि चंद एक मुस्लिम घराने ही तो मौजूद थे, और जो रिश्ता आया हुआ था उसके बारे में अब्बा सोचना ही नहीं चाहते थे, जबकि मैं उस लड़के खालिद को पसंद करती थी, जो मेरे चचा का बेटा भी था। पता नहीं अब्बा को खालिद के रिश्ते में कौन सी बुराई नज़र आई थी, जो वो 2 दफ़ा इनकार कर चुके थे, और तीसरी दफ़ा भी खालिद ने मेरी मोहब्बत की खातिर अपने माँ बाप को भेज दिया था, और मुझे यकीन था कि अब्बा इस बार भी इनकार कर देंगे। मगर जब मैं सुबह सोकर उठी तो अम्मा की बात सुनकर दंग रह गई।
ابا خالد سے میری شادی کے لیے راضی ہو گئے تھے، اور یہ وہ بات تھی جس نے مجھے چونکا دیا تھا۔ پہلے ابا کا بلا وجہ بار بار منع کرنا، اور پھر اب اچانک ابا کا راضی ہو جانا یقیناً بہت حیران کن تھا۔ نہ مجھے انکار کی کوئی خاص وجہ سمجھ آئی تھی، اور نہ ہی اچانک راضی ہو جانے کی۔ جیسے ہی اماں نے مجھے بتایا کہ ابا مان گئے ہیں، میں فوراً ابا کا شکریہ ادا کرنے ان کے کمرے کی طرف دوڑی، لیکن اندر سے اتنی باتوں کی آواز نے میری قدم روک دیے۔ ابا کے ساتھ ان کے کمرے میں کوئی اور بھی شخص موجود تھا، اور وہ دونوں آپس میں کچھ بات کر رہے تھے۔ بات تو مجھے پوری طرح سنائی نہیں دی تھی، لیکن باتوں کے درمیان میرا نام ضرور آیا تھا۔ غیر مرد کی آواز سن کر میرے دروازے پر ہی لوٹ آئی۔ میں نے اماں سے پوچھا، کون آیا ہے اماں؟ وہ کہنے لگی، مجھے تو معلوم نہیں ہے، تیرے ابا سے ملنے پتہ نہیں کون کون آتا رہتا ہے، آیا ہوگا کوئی کسی کام سے۔ میں حیران ہوئی، کیونکہ کام والے لوگ کبھی بھی گھر کے اندر نہیں آتے تھے۔ ابا تو اپنی دکان سے کام رکھتے تھے، پھر گھر میں کسی کو بلایا تھا اور میرا ذکر کیوں ہو رہا تھا؟ دراصل میرے ابا کی چھوٹی سی کپڑے کی دکان تھی، اور ان کا اصل کام لوگوں کو سود پر قرضہ دینا تھا، اس لیے اکثر ہی لوگ ادھاری کے سلسلے میں ابا کے پاس آتے جاتے تھے۔ مجھے لگا کہ شاید ہی کوئی شخص ہوگا، مجھے کیا معلوم تھا کہ قسمت میرے ساتھ کیسا کھیل کھیلنے والی ہے۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں دوبارہ اپنے کمرے سے نکلی تو میں نے اس آدمی کو ابا کے کمرے سے نکل کر باہر جاتے ہوئے دیکھا۔ دروازے سے باہر نکلنے سے پہلے اس نے پلٹ کر ایک گہری نظر مجھ پر ڈالی تھی۔ اسے پہلے سے ہی میری موجودگی کا اندازہ تھا۔ اس کی ایک ہی نظر مجھے اپنے وجود کے آر پار ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ اس کے ماتھے پر بڑا سا زرد رنگ کا تلک بتا رہا تھا کہ وہ کسی ہندو گھرانے سے ہے۔ مجھے آر پار ہوتی نظروں سے دیکھنے کے بعد وہ تیزی سے گھر سے باہر نکل گیا۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا تھا، اس کی نظروں میں عجیب سی چبھن تھی۔ مجھے اپنا آپ دہکتا ہوا محسوس ہوا۔ میں نے اس شخص کو پہلے بھی کہیں دیکھا تھا، لیکن مجھے یاد ہی نہیں آیا کہ کہاں۔ اس کے جاتے ہی میں ابا کے پاس گئی اور ان کے قدموں میں بیٹھ کر شکریہ ادا کرنے لگی۔ ابا کہنے لگے، تیری خوشی کی خاطر میں نے یہ کڑوا گھونٹ پیا ہے، ورنہ خالد مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ اب شادی کی تیاریاں شروع کرنی ہیں اور کچھ خاص رسمیں ہیں جنہیں پورا کرنا ضروری ہے۔ ابا کی بات پر میں شرما گئی تھی، اور ساتھ ہی مجھے خاص قسم اور خاص رسم کا خیال بھی آیا تھا جو کبرا کے ساتھ ادا کی گئی تھی، اور اب میری باری تھی۔ میرا تجسس ختم ہونے والا تھا۔ وہ دن زیادہ دور نہیں تھا جب مجھے پتہ چل جاتا کہ شادی سے پہلے کون سی خاص رسم کی جاتی ہے۔ گھر میں شور شرابہ شروع ہو گیا تھا۔ جس کسی کو بھی پتہ چلا کہ میری اور خالد کی شادی ہو رہی ہے، وہ مبارکباد دینے کے لیے چلا آتا۔ ہندو اور مسلم گھرانوں میں میل جول کافی زیادہ تھا، اس لیے گاؤں کے زیادہ لوگ، ہندو لوگ بھی ہمارے گھر مبارکباد دینے کے لیے آ رہے تھے۔ میری خوشی کی انتہا نہ رہی تھی، اور دھیرے دھیرے تیاریاں بھی شروع ہو چکی تھیں۔ اور پھر وہ وقت آ گیا جب دوسرے دن میری شادی تھی، اور مجھے اس بات کا انتظار تھا کہ اب میرے ساتھ بھی وہ خاص رسم ادا کی جائے گی۔ مجھے رہ رہ کر کبرا کے چہرے کی چمک یاد آ رہی تھی۔ یقیناً کوئی بہت خاص رسم تھی۔ اب تک ہلدی اپچن جیسی بہت سی رسمیں ہو چکی تھیں، لیکن مجھے بس اسی رسم کا انتظار تھا۔ اور پھر شادی سے ایک رات پہلے جب سب مہمان اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے اور میں اپنے کمرے میں آ کر بیٹھی، تو کچھ ہی دیر میں میرے ابا بھی میرے پاس آ گئے اور کہنے لگے، اپنا شادی والا جوڑا پہن لو، میں کچھ دیر کے بعد تمہیں لینے آؤں گا، ہمیں کہیں جانا ہے۔ کیونکہ میں کبرا کو بھی پہلے دلہن بنا دیکھ چکی تھی، اسی لیے اس بات پر حیران نہیں ہوئی تھی۔ میں نے ابا کے کہنے پہ جلدی سے اپنا شادی والا جوڑا پہن لیا اور خوب تیار بھی ہو گئی۔ کچھ ہی دیر کے بعد ابا میرے کمرے میں آئے اور سر سے پاؤں تک مجھے دیکھ کر کہنے لگے، تو ہمارے لیے بہت ہی قسمت والی ثابت ہونے والی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آج کی رات تو ہماری قسمت بدل دے گی۔ اس رسم کے بعد تیری شادی آسانی سے ہو جائے گی۔ ابا کی بات سن کر میں حیران ہوئی، میری شادی کی رسم سے بھلا ابا کی خوش قسمتی کا کیا تعلق تھا؟ میں اپنے کمرے سے نکلی تو میری اماں میرے سامنے کھڑی تھی، اور مجھے لگا کہ وہ مجھے دلہن بنا دیکھ کر بہت خوش ہوگی۔
اور دعائیں دے گی، لیکن میری اماں تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے میں نے کبرا کی ماں کو روتے دیکھا تھا۔ ان کے چہرے پہ کوئی خوشی نہیں تھی، بلکہ وہ بہت ہی زیادہ پریشان نظر آ رہی تھیں۔ میں نے اماں سے کہا کہ تو کیوں پریشان ہوتی ہے، میں صبح تک لوٹ آؤں گی۔ اماں نے عجیب نظروں سے مجھے دیکھا اور کہنے لگی، کیا تجھے معلوم ہے تیرا ابا تجھے کہاں لے کے جا رہا ہے؟ اماں کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی۔ مجھے یہ تو نہیں پتا تھا کہ ابا مجھے کہاں لے کر جا رہا ہے، لیکن یہ اندازہ ضرور تھا کہ میں جہاں بھی جاؤں گی اس کا تعلق میری اور ابا کی خوش قسمتی سے ہی ہوگا۔ اماں کے رونے کو نظر انداز کر کے ابا میرا ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکلا اور دروازہ باہر سے بند کر دیا، جبکہ اماں اندر موجود تھی اور یہ دیکھ کر میں حیران ہوئی، لیکن ابا سے کچھ کہہ نہ سکی اور پھر میرا ہاتھ پکڑ کر ابا گاؤں سے باہر نکل آیا۔ یہاں کالی ماتا کا ایک بہت بڑا سا مندر بنا ہوا تھا۔ میں زندگی میں کافی دفعہ مندر گئی تھی، کیونکہ ہمارے گاؤں میں 2 مندر تھے، لیکن ہمیشہ اپنے اماں ابا سے چھپ کر سہیلیوں کے ساتھ گئی تھی۔ میری کچھ سہیلیاں ہندو بھی تھیں اور وہ مجھے اپنے ساتھ لے جاتی تھیں، لیکن اماں کی طرف سے مجھ پر سختی سے پابندی تھی کہ میں کبھی مندر میں نہیں جاؤں گی۔ مگر آج شادی سے 1 رات پہلے ابا مجھے مندر کی سیڑھیوں پر لائے تھے، اس لیے میں دنگ رہ گئی۔ میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا تھا۔ میں ایک مسلمان تھی، کسی بھی رسم کا تعلق پھر مندر سے کیسے ہو سکتا تھا؟ اور پھر میرے رہے سہے ہوش بھی اڑ گئے جب میں نے اس شخص کو مندر کی سیڑھیوں کے اوپر کھڑے دیکھا جو اس روز ہمارے گھر آیا تھا۔ وہ تو دن کی روشنی میں ہی مجھے بڑا خوفزدہ کر گیا تھا، رات کے اندھیرے میں تو اسے دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ ابا میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اس آدمی تک لے گئے اور پھر اس سے کہنے لگے کہ کل اس کی شادی ہے، آج کی رات ہماری رسمیں پوری کر دو تاکہ ہماری ساری پریشانیاں دور ہو جائیں اور اس کی شادی دھوم دھام سے نمٹ جائے۔ وہ آدمی بہت عجیب طریقے سے مسکرایا اور کہنے لگا، فکر ہی نہ کریں شیخ صاحب، ماتا کا ہاتھ آپ پر ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ اسے صبح ہونے سے پہلے یہاں آ کر لے جائیے گا۔ ابا مجھے اس کے حوالے کر کے واپس لوٹنے لگے تو میں نے ابا کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا کہ میں یہاں اکیلی کیا کروں گی ابا؟ وہ کہنے لگے، تم یہاں اکیلی نہیں ہو، اوپر مندر میں کچھ پنڈت بھی موجود ہیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود تمہیں لینے آ جاؤں گا۔ میں نے روتے ہوئے ابا سے کہا کہ ہم مسلمان ہیں، پھر یہ ہندو میری رسمیں کیوں کریں گے؟ ابا نے جواب دینے کے بجائے زبردستی مجھ سے ہاتھ چھڑوایا اور مجھے اس آدمی کے حوالے کر کے واپس چلے گئے۔ میری جان ہوا ہونے لگی تھی، مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ وہ آدمی مجھے کھینچتے ہوئے مندر کے اندر لے گیا جہاں کچھ پنڈت موجود تھے۔ مجھے ایک بڑے پنڈت کے آگے بٹھا دیا گیا۔ اس نے میرے دونوں ہاتھ پکڑ کر لکیریں دیکھنا شروع کیں اور پھر ساتھ ہی ساتھ کچھ منتر جنتر بھی پڑھنے شروع کر دیے۔ یہ سارا منظر مجھ پر ہیبت طاری کر رہا تھا۔ کالی ماں کی بڑی سی مورتی، رات کا اندھیرا اور بہت سے ہندو مردوں کی موجودگی نے میرے قدموں تلے سے زمین نکال دی تھی۔ مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کے آگے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ کچھ دیر کی پوجا پاٹ کے بعد وہ پنڈت کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، تو اپنے شوہر کے لیے بڑی خوش نصیب ثابت ہوگی، اب تیرے قدم تیرے شوہر اور تیرے باپ کے لیے لکشمی ہی لکشمی لائیں گے۔ اور یہ کہہ کر وہ پنڈت وہاں سے چلے گئے۔ اور پھر وہ آدمی مجھے مندر کے پیچھے ایک جگہ لے گیا اور اس ویرانے میں سوائے اندھیرے اور جھاڑیوں کے کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے گھبرا کر اس سے پوچھا کہ تم مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ مجھے گھر جانا ہے، اب تو تمہاری پوجا پاٹ بھی ختم ہو گئی۔ وہ ہنس کر کہنے لگا، یہ پوجا پاٹ تو بس ایک دکھاوا تھی تاکہ کل کو کبھی تو میرے خلاف اپنا منہ کھولے تو یہ پنڈت میرے حق میں گواہی دے سکیں، یہ گاؤں والوں کو بتا سکیں کہ تو یہاں صرف پوجا کے لیے ہی آئی تھی۔ اصل میں تو یہاں میں تجھے اپنے مقصد کے لیے لایا ہوں۔ میں نے ناسمجھی سے اسے دیکھا، مگر مزید کچھ کہنے کے بجائے اس نے ایسی حرکت کی کہ میری چیخ نکل گئی۔ اس نے میرے وجود سے میرا لباس الگ کر دیا۔ رات کے اس اندھیرے میں میں اس ہندو آدمی کے ساتھ بالکل اکیلی تھی اور سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ وہ بری طرح مجھ پر حملہ آور ہوا تھا اور اس کا واضح مقصد مجھے نوچنا اور اپنی ہوس مٹانا تھا۔ میرا باپ مجھے کیوں اس آدمی کے حوالے چھوڑ کر گیا تھا؟ کیا شادی سے پہلے کبرا کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ ہوا تھا؟
मगर कुबरा के चेहरे की चमक वो क्यों थी? ये सोचकर मेरा दिमाग फटा जा रहा था इससे पहले कि वो मुझे पूरी तरह बर्बाद करता। मैंने हिम्मत जुटाई और पास पड़ा एक बड़ा सा पत्थर लेकर उस आदमी के सर पर दे मारा। वो अंधेरे में चकरा कर गिरा था और मैं अपना आप समेटकर भागती चली आई थी। अपने घर के दरवाजे पर पहुंचकर मेरा सांस रुकने लगा था। मैंने बड़ी मुश्किल से दरवाज़ा बजाया और जैसे ही मेरे अब्बा ने दरवाज़ा खोला, वो मुझे देखकर हैरान रह गए। मेरी हालत बहुत ख़राब हो रही थी। मैं अंदर दाखिल हुई और अब्बा अम्मा को सब कुछ बताया। अब्बा कहने लगे, झूठ ना बोल, मैं तुझे सिर्फ लक्ष्मी की पूजा के लिए छोड़कर आया था। क्यों बिला वजह एक शरीफ इंसान पर इल्ज़ाम लगा रही है? अब्बा की बात सुनते ही अम्मा ने अब्बा का गिरबान पकड़ लिया और कहने लगी, मुझे तो पहले ही यकीन था कि तुम्हारी नीयत में कोई फतूर छुपा है, लेकिन मैं सोच भी नहीं सकती थी कि तुम अपनी बेटी को दांव पर लगा दोगे। पैसे की हवस ने तुम्हें इतना अंधा कर दिया कि तुमने बेटी को एक गैर मर्द के हवाले छोड़ दिया। जब तुमने मुझे बताया कि तुम पूजा के लिए बेटी को मंदिर छोड़ना चाहते हो, मैं उसी वक्त चौंक गई थी। मुसलमान होने के बावजूद तुम कैसे बेटी को पंडितों के हवाले छोड़ सकते थे? मगर मुझे ये अंदाजा हरगिज़ नहीं था कि तुम अपनी बेटी को उस शख्स के हवाले करके आओगे जिसका तुम्हें कर्जा चुकाना है। अब्बा ने जोर से अम्मा को धक्का दिया और कहने लगे, तो और क्या करता? मैं लाखों रुपए का कर्जदार हो गया हूँ। जिस शख्स को सूद के साथ पैसे दिए थे वो मेरे पैसे लेकर भाग गया, और वो पैसे दरअसल इस आदमी के थे, और अब ये मुझसे दिन रात पैसों का तकाजा करने लगा था। ऊपर से तुझे बेटी की शादी की पड़ी हुई थी। बार बार इसलिए मैं रिश्ते पर इनकार करता था क्योंकि मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं थे। क्या तुझे मालूम नहीं है कि जहेज के नाम पर यहां कितना कुछ देना पड़ता है? इन हिंदुओं का देखा देखी हम मुसलमानों ने भी ढेरों सारा जहेज देना लेना शुरू कर दिया है, और अब यह बात सबके लिए ही मुसीबत बन गई है। मैं भी यही सोचकर परेशान था कि इसे इतना सारा जहेज कहाँ से दूंगा। जब यही परेशानी मैंने इस आदमी से बयान की तो उसने एक रात के बदले बहुत सारा पैसा देने का वादा कर लिया और साथ ही कर्जा भी माफ़ करने की बात की। बस यही सोचकर मैंने उस आदमी के हवाले कर दिया कि हमारे सारे मसले ख़त्म हो जाएंगे और इतना पैसा भी मिल जाएगा कि हम इसे जहेज में बहुत सारा कैश देकर रुखसत कर सकें। ये सब कुछ मैंने इसी की खातिर ही तो किया है ताकि इसकी शादी अच्छी तरह हो सके। अब्बा की बात सुनकर मैं हक्का पक्का रह गई थी। अब्बा ने मेरे जहेज के पैसे जुटाने और अपना कर्ज उतारने के लिए मुझे गिरवी रख दिया था। अम्मा रोते हुए कहने लगी, मैंने तुमसे हमेशा से कहा था ये सूद का काम मत करो, सूद हराम है, ये इंसान को ज़मीन के अंदर उतार देता है, लेकिन तुमने कभी मेरी बात ही नहीं सुनी। देख लो, तुम्हारा सारा पैसा भी डूब गया और साथ ही तुम अपने हाथों अपनी इज्जत भी दांव पर लगा कर आ गए। सच तो यह है कि सूद के पैसे ने तुम्हारे दिल पर मोहर लगा दी है और तुम्हारे अंदर से सही और गलत का फ़र्क मिट गया है, वरना तुम कभी अपनी बेटी को इस तरह एक हिंदू के हवाले ना करते। मेरी माँ ने मुझे सीने से लगाया और कहने लगी, शुक्र है अल्लाह ने हमारी इज्जत रख ली, मेरी दुआएं कबूल हो गईं। अब्बा ज़मीन पर बैठ गया और कहने लगा, तुम्हारी इज्जत बची नहीं है, बल्कि सुबह उतरेगी जब मेरा भाई जहेज ना मिलने पर हमारी बेटी को यहीं छोड़कर चला जाएगा। क्या तुम भूल गई हो कि कुबरा की शादी वाली रात क्या हुआ था? कुबरा का बाप बेटी को दुल्हन बनाकर उसके ससुराल लेकर गया था और हाथ जोड़कर मिन्नतें की थीं कि मेरी बेटी को बगैर जहेज के रुखसत करवा लो, क्योंकि उसके पास भी ज़्यादा पैसे नहीं थे। सारी रात वो दुल्हन बनी कुबरा के साथ उसके ससुराल वालों के पैरों पर बैठा रहा था और उसे अपनी बेटी की इज्जत के लिए दुआएं करता रहा था। जब जाकर कुबरा के ससुराल वाले राज़ी हुए और फिर वो अगले दिन रुखसत हुई थी। अब तो क्या चाहती है कि मैं भी जाकर अपने भाई के पैरों में बैठ जाऊं, या फिर मेरा भाई यहीं हम पर थूक कर मेरी बेटी को छोड़कर चला जाए? अब्बा की परेशानी अपनी जगह ठीक थी, लेकिन इस तरह मुझे दांव पर लगा देना कहाँ की अक्लमंदी थी। अम्मा कहने लगी, सुबह की सुबह देखी जाएगी। अगर खालिद को कुबरा से सच्ची मोहब्बत होगी तो वो इसे बगैर जहेज के भी ले जाएगा, अगर नहीं होगी तो छोड़ जाएगा, लेकिन कम से कम हमारी बेटी की इज्जत और आबरू तो बची रहेगी। अम्मा मुझे अपने कमरे में ले गई और अपने पास बिठा लिया, मुझे प्यार करने लगी। और फिर अम्मा के ज़रिए ही मुझे पता चला कि कुबरा के साथ उस रात को क्या हुआ था। उसके माँ बाप जहेज़ के लिए ही परेशान थे और हमारे गांव में इस जहेज़ की लानत बहुत ज़्यादा फैल गई थी।
लाखों के जहेज के बगैर कोई लड़की को रुखसत करवाने को तैयार ही नहीं होता था। और इसी बात का फ़ायदा हमारे गांव के कुछ अमीर हिंदू आदमी उठा रहे थे। वो लड़की के घर वालों को पैसे देने का वादा करते, रस्म के नाम पर लड़की की इज्जत के साथ खेलते और फिर शादी पर आकर जहेज के लिए पैसे देकर चले जाते। उनकी नेकनामी हो जाती और लड़की की शादी भी हो जाती, लेकिन जिंदगी भर उसके जहन पर एक बदतरीन याद रह जाती कि शादी से एक रात पहले कैसे वो किसी और के साथ पामाल हुई थी। अब जाकर मुझे याद आया था कि उस शख्स का नाम प्रदीप था और कुछ अर्सा पहले मैंने उसे अपनी एक सहेली की शादी पर देखा था। मेरी सहेली की शादी पर उसी ने जहेज के लिए पैसे दिए थे। मुझे ये बात पहले याद नहीं आई थी, मगर अम्मा के बताने पर मुझे उसका चेहरा याद आ गया था। वहीं उसकी नज़र मुझ पर भी पड़ी थी और शायद तब से ही वो इस मौके के इंतज़ार में था कि मेरी शादी के वक्त फ़ायदा उठा सके, क्योंकि मैं अपने गांव की खूबसूरत लड़कियों में शुमार होती थी। वो सारी रात मैंने और अम्मा ने जाग कर गुजारती थी और अब्बा भी बहुत परेशान था। उसे ज़माने की थू की फ़िक्र थी और अम्मा का मानना था ये सब अब्बा की सूदी कमाई की वजह से हुआ है, क्योंकि अब्बा का दिल स्याह हो गया है। और फिर अगली सुबह हमें पता चला कि मंदिर के पीछे प्रदीप की लाश मिली है। रात उसे किसी सांप ने डस लिया है। गिरने की वजह से उसके सर पर चोट भी लगी थी और खून भी बहुत ज़्यादा बह गया था। प्रदीप के मरते ही अब्बा के सर से खुद ब खुद उसके कर्जे का बोझ उतर गया था। साथ ही इस बात को अभी सुकून हो गया था कि रात जो कुछ हुआ इस बारे में किसी को खबर नहीं हो सकी। अब्बा को इस बात का एहसास भी हो गया था कि सूदी कारोबार इंसान को सिर्फ बर्बाद ही करता है। अब्बा ने तौबा कर ली थी कि अब वो किसी को सूद पर पैसा नहीं देंगे। 11 बजे खालिद और उसके घर वाले बारात लेकर आए तो अब्बा ने उन्हें बताया कि हमारे पास जहेज में देने के लिए कुछ भी नहीं है। ये सुनकर खालिद के घर वाले तो बहुत ही ज़्यादा बिगड़ गए और कहने लगे कि बगैर जहेज के हम रुखसती नहीं लेंगे। लेकिन खालिद खड़ा हो गया और कहने लगा कि मुझे जहेज के नाम पर एक तिनका भी नहीं चाहिए। मैं अपने दम पर कमाकर अपनी बीवी को हर आसाइश दे सकता हूँ। उसने पहली बार गांव की इस फरसूदा रस्म को तोड़ा और मुझे बगैर जहेज के अपने साथ रुखसत करवा कर ले गया। खालिद की हिम्मत के बाद गांव के दूसरे लड़कों ने भी हिम्मत दिखाई और जहेज के खिलाफ खड़े होना शुरू हो गए। जैसे ही जहेज की बुराई ने दम तोड़ना शुरू किया, वैसे ही वो हिंदू आदमी भी अपनी गंदी नीयतों के साथ पीछे हट गए, जिनका मकसद लोगों की गरीबी का फ़ायदा उठाना था और रस्मों के बहाने उनकी इज्जतों के साथ खेलना था। आज मेरी और खालिद की शादी को 1 साल होने वाला है। मैं अपनी गृहस्थी में बहुत खुश हूँ, लेकिन आज भी जब मुझे वो रात याद आती है तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। क्या आप लोगों को नहीं लगता कि हमें जहेज की रस्म के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए? जहाँ कहीं भी ये रस्म राइज है, वहाँ लड़कियों के वालिदैन बहुत ज़्यादा परेशानियों का शिकार हैं। भारत में जहेज की लानत बढ़ती ही जा रही है और मुसलमान भी उसके लपेटे में आ रहे हैं। सबको इज्तमाई तौर पर सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इस लानत के खिलाफ बात करने की ज़रूरत है, ताकि लोग लड़कियों की पैदाइश पर परेशान होने के बजाय वालिदैन खुशी मना सकें।